हाय व्यूअर्स, अकाउंटिंग प्रो पे एक मरतबा फिर आप सबको खुश आमदीद। आज हम क्विक बुक्स की बाकायदा ट्रेनिंग स्टार्ट करने जा रहे हैं। इस सिलसिले में जो आज हमारा पहला टॉपिक है वो है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग। इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे कि कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग किस तरह मैनुअल अकाउंटिंग से ज़्यादा बेहतर है और इस वक्त दुनिया में कौन कौन से कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग की दुनिया में मशहूर सॉफ्टवेयर्स हैं जिन्हें हम इस्तेमाल कर सकते हैं, जिनमें क्विक बुक्स एक मशहूर अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ, इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग। किसी भी कारोबार के लिए इसके माली मामलात यानी कि फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन बहुत अहमियत के हामिल हैं। अगर आप एक बिजनेसमैन हो तो फिर आपको अपने कारोबार की फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन से मुताल्लिक ये 3 बुनियादी सवालात ज़रूर पता होने चाहिए। नंबर 1, क्या आप अपने कारोबार की रोज़मर्रा की माली ट्रांजैक्शंस को कहीं रिकॉर्ड कर रहे हैं? नंबर 2, क्या आप अपने कारोबार की रोज़मर्रा की माली ट्रांजैक्शन से मुकम्मल तौर पर वाकिफ़ हैं? नंबर 3, आपके पास अपने कारोबार की माली मामलात की जो इंफॉर्मेशन मौजूद है वो किस हद तक काबिल भरोसा और किस हद तक दुरुस्त है? एक बिजनेसमैन होते हुए आपके पास अपने कारोबार से मुताल्लिक कम अज़ कम दर्ज झैल बुनियादी मालूमात होना बहुत ज़रूरी है, जैसा कि क्या आपने अपने कारोबार में जो सरमाया लगाया था वो आपको वापस हो चुका है? आपके कारोबार की माहाना आमदन कितनी है और आपके अखराजात कितने हैं? क्या आप एक मुनाफा बख्श कारोबार कर रहे हैं या फिर आपका कारोबार मुसलसल नुकसान में जा रहा है? कारोबार को चलाने के लिए इस वक्त आपके पास कैश और बैंक बैलेंस की शक्ल में कितना पैसा मौजूद है? अगर आप रिटेल या होलसेल बिजनेस से वाबस्ता हैं तो फिर आपके पास इस वक्त कितनी इन्वेंट्री मौजूद है और इसकी मालियत क्या है? आपने कितने लोगों को उधार सामान या सर्विसेज दी हुई हैं और आपने कितना पैसा अभी लोगों से वापस लेना है? मार्केट से आपने कितना क्रेडिट पर सामान या सर्विसेज ली हुई हैं और आपने लोगों के कितने पैसे अदा करने हैं? इसी तरह अपने कारोबार से मुतालिक यूटिलिटी बिल्स और बाकी कारोबारी अखराजात की मद में आपके ऊपर कितनी रकम वाजिबुल अदा है? आपने कारोबार के शुरू से अब तक अपने ज़ाती इस्तेमाल के लिए कितनी रकम अपने कारोबार से निकलवाई है? ये तमाम मालूमात बहुत ज़रूरी हैं एक बिज़नेसमैन के लिए एक कारोबार को सही तरीके से सही सिमत में चलाने के लिए। इन सब मालूमात का हसूल तब ही मुमकिन है जब आप अपने कारोबार की बिज़नेस ट्रांजैक्शंस को कहीं ना कहीं रिकॉर्ड कर रहे हों। कारोबार की बिज़नेस ट्रांजैक्शन के रिकॉर्ड करने के प्रोसेस को आम ज़बान में बुक कीपिंग कहा जाता है और बुक कीपिंग किसी भी कारोबार के अकाउंटिंग प्रोसेस का एक अहम हिस्सा है। अगर हम अकाउंटिंग की डेफिनेशन की तरफ जाएं तो अकाउंटिंग की डेफिनेशन भी यही कहती है कि किसी भी कारोबार की फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस के रिकॉर्ड को तरतीब देना, रिकॉर्ड करना, समराइज करना और फिर इन रिजल्ट्स को किसी न किसी रिपोर्ट की शक्ल में पेश करना अकाउंटिंग कहलाता है। अब सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि किसी भी बिज़नेस की अकाउंटिंग कैसे की जाए। तो यहाँ आपको बताते चलें कि किसी भी बिज़नेस की अकाउंटिंग करने के 2 तरीक़ाकार मौजूद हैं, एक मैनुअल अकाउंटिंग और दूसरा कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग। जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, मैनुअल अकाउंटिंग, इसमें आपने हर काम मैनुअल करना है, यानी कि अगर आपने कोई अखराजात किए हैं या कोई आपको आमदन हो रही है तो आपने किसी भी कॉपी रजिस्टर के ऊपर आपने उसका इंदराज करना है और आपने मैनुअल रिकॉर्ड अपने पास रखना है। इसके लिए आपको किसी रजिस्टर की ज़रूरत होगी या आपको किसी कॉपी पेंसिल की ज़रूरत होगी। अगर हम कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग की बात करें तो कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग एक ऐसा अकाउंटिंग सिस्टम है जिसमें हमें अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है, जिसमें हम अपने कारोबार की तमाम फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं। अगर हम कंपैरिजन करें इन दोनों अकाउंटिंग के मेथड्स का, मैनुअल अकाउंटिंग और कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग का, तो हमें दोनों के दरमियान वाज़िया फ़र्क देखने को मिलेगा। जैसा कि अगर हम बात करें ट्रांजैक्शन के रिकॉर्ड की तो मैनुअल अकाउंटिंग में आपने हर चीज़ किसी न किसी लेजर बुक, डे बुक, कॉपी के ऊपर आपने मैनुअल रिकॉर्ड करनी है, जबकि कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग में आपके पास एक पहले से प्री डिज़ाइन डेटाबेस सॉफ्टवेयर मौजूद होगा जिसमें आपने सिंपल डाटा एंट्री करनी है, जिसका इम्पैक्ट तमाम हेड ऑफ अकाउंट्स में खुद ब खुद चला जाएगा। कैलकुलेशन की बात करें तो
ظاہر سی بات ہے جب آپ ایک مینول کام کر رہے ہیں تو آپ نے کیلکولیشنز بھی مینول کرنی ہے، چاہے وہ جمع، تفریق، تقسیم کچھ بھی ہو، آپ نے مینول کرنا ہے. جبکہ کمپیوٹرائزڈ اکاؤنٹنگ میں آپ کو کسی بھی طرح کی کیلکولیشنز کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اکاؤنٹنگ سافٹ ویئر آپ کے لیے تمام کیلکولیشنز خود بخود کر دے گا. ورکنگ سپیڈ کی بات کریں تو مینول اکاؤنٹنگ ٹائم کنزیومنگ ہے، آپ کا ٹائم ضائع ہوتا ہے کیونکہ آپ نے ہر چیز خود لکھنی ہے. جبکہ کمپیوٹرائز اکاؤنٹنگ کی بات کریں تو کمپیوٹرائز اکاؤنٹنگ میں پہلے سے ڈیٹا بیس اویلیبل ہے اور آپ نے صرف اس ڈیٹا بیس کے اندر ڈیٹا انٹری کرنی ہے. اگر ہم بات کریں ریکٹیفیکیشن آف ایررز کی، تو اگر آپ کا مینول اکاؤنٹنگ میں کسی قسم کا کوئی ایرر آ جاتا ہے، کوئی غلطی ہو جاتی ہے، تو پھر سب سے پہلے تو آپ کو غلطی کو ڈھونڈنے میں ٹائم لگے گا اور اس کے بعد اس کو درست کرنے میں کانٹ چھانٹ، اور آپ نے پھر وہی ایک لمبا پروسیس ہے ریکٹیفیکیشن کرنے کا، کسی بھی غلطی کو ٹھیک کرنے کا. کمپیوٹرائزڈ اکاؤنٹنگ کی اگر ہم بات کریں تو کمپیوٹرائزڈ اکاؤنٹنگ میں سب سے پہلے غلطی کو ڈھونڈنا بہت آسان کام ہے، کیونکہ فائنڈ ٹول سے آپ غلطیاں فوراً ڈھونڈ سکیں گے اور اس کے بعد اس کو آسانی سے آپ کریکٹ کر سکتے ہیں، جس کا امپیکٹ تمام ہیڈ آف اکاؤنٹس پہ آٹومیٹیکلی پہنچ جاتا ہے. ڈیٹا بیک اپ کی بات کریں تو مینول اکاؤنٹنگ میں آپ کا ڈیٹا کا بیک اپ کرنا بالکل پاسبل نہیں ہے. زیادہ سے زیادہ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اس کی فوٹو کاپیز آپ بنا لیں. جبکہ کمپیوٹرائزڈ اکاؤنٹنگ سسٹم کیونکہ ایک سافٹ ویئر کی شکل میں ہوتا ہے، تو پھر آپ اس کو کسی بھی طرح اپنی ایکسٹرنل ڈرائیو، یو ایس بی ڈرائیو میں، کسی بھی جگہ آن لائن ڈرائیو میں اس کو بیک اپ کر سکتے ہیں. اگر ہم فائنینشیل سٹیٹمنٹس کی بات کریں تو فائنینشیل سٹیٹمنٹس تیار کرنے کے لیے مینول اکاؤنٹنگ پروسیجر میں ایک لمبا پروسیس ہے. تمام اکاؤنٹس کے بیلنسز کو کیلکولیٹ کر کے لے کر آنا اور اس کے بعد اس کی فائنینشیل سٹیٹمنٹس بنانا، جو کہ ایک لمبا پروسیس ہے. جبکہ کمپیوٹرائز اکاؤنٹنگ میں آپ ایک کلک پہ کسی بھی طرح کی رپورٹ ایکسٹریکٹ کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ ایک بات تو واضح ہو گئی کہ مینول اور کمپیوٹرائز اکاؤنٹنگ سسٹم میں کمپیوٹرائزڈ اکاؤنٹنگ جو ہے وہ زیادہ افیکٹو ہے اور ہمیں کمپیوٹرائز اکاؤنٹنگ کو ہی استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ایکوریٹ ہے، ریلائیبل ہے، ٹائم سیونگ ہے، اس کا ڈیٹا ہم بیک اپ کر سکتے ہیں، ٹرانزیکشنز ہم آسانی سے فائنڈ کر سکتے ہیں، ایررز کو ہم بڑی آسانی سے دور کر سکتے ہیں، اور سب سے بڑی بات، ہم اپنی فائنینشیل رپورٹس کو کسی بھی وقت کریٹ کر سکتے ہیں. کمپیوٹرائز اکاؤنٹنگ کی بات کریں تو کمپیوٹرائز اکاؤنٹنگ کی دنیا میں اس وقت اسمال اور میڈیم سائزڈ بزنسز جو اکاؤنٹنگ سافٹ ویئرز یوز کر رہے ہیں، اس میں بیسک لیول پہ مائکروسافٹ ایکسل، پھر کوئک بکس، زیرو اکاؤنٹنگ، سیج 50 اکاؤنٹنگ، مایوب اکاؤنٹنگ اور ویو اکاؤنٹنگ شامل ہیں. یہ وہ اکاؤنٹنگ سافٹ ویئر ہیں جو اس وقت دنیا میں اپنا نام رکھتے ہیں، اور دنیا میں موجود بہت ساری ایسی آرگنائزیشنز ہیں جو ان سافٹ ویئر میں سے لازمی کوئی نہ کوئی ایک سافٹ ویئر استعمال کر رہی ہوتی ہیں. اس لیے کمپیوٹرائزڈ اکاؤنٹنگ کی اہمیت اور ان سافٹ ویئر کی اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے اس چینل کے پلیٹ فارم سے آپ کو مختلف اکاؤنٹنگ سافٹ ویئر کی ٹریننگ کروانے کا فیصلہ کیا ہے. اور اس سلسلے میں جو ہم آج آپ کو جو پہلی ٹریننگ کروا رہے ہیں وہ کوئک بکس کی ٹریننگ ہے. تو آج کا ہمارا ٹاپک یہیں ختم ہوا، اور ملتے ہیں ہم اپنے اگلے ٹاپک میں. ہمارا اگلا ٹاپک ہوگا انٹروڈکشن ٹو کوئک بکس. جہاں رہیں خوش رہیں، مسکراتے رہیں. اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کر لیجئے اپنے حلقہ احباب میں.